ضلع سانگڑ میں ہر سال 5 لاکھ ایکڑ پر کپاس کی فصل کی کاشت کی جاتی ہے، اسی طرح دیگر فصلیں لگائی جاتی ہیں، جبکہ سبزیوں کی پنیری پورے پاکستان میں فروخت کی جاتی ہے۔ رپورٹ کر رہے تھے نیوز باکس کے نمائندے اشفاق سلیری۔ جی اشفاق سلیری، آگاہ کیجیے گا۔ زراعت کے حوالے سے اپنی پہچان رکھتا ہے۔ سانگڑ میں ہر سال 5 لاکھ ہیکٹر پر کپاس کی فصل کی کاشت کی جاتی ہے، جبکہ 3 لاکھ ہیکٹر پر گندم، 1 لاکھ ہیکٹر پر گنے کی فصل کی کاشت کی جاتی ہے، جبکہ 2 لاکھ ہیکٹر رقبے پر باغات ہیں، 1 لاکھ ہیکٹر پر سبزیاں کی کاشت کی جاتی ہے۔ سانگڑ کے مختلف مقامات پر ہر سال پیاز، ٹماٹر، گوبھی کی پنیری لگائی جاتی ہے، جہاں سے پنیری بلوچستان اور پنجاب سمیت پورے سندھ کے آبادکار یہاں سے پنیری خریداری کرتے ہیں۔ نصر پوری بھی آئے، فلکارو بھی آئے، پورو سندھ پوکے تو ہیر بلوچستان میں بسر وجے تو ہیر گلدار وجے تو پرتے کوٹیا میں بج سجو وجے تو نصر پوری بج فلکارو آئے من 3-4 کوالٹیوں ہتے بج جا کھائیندہ آहियूं। وڈے ٹائم کا وٹھی ہتے من تھورو پہریاں وڈو بند ہو ہتے پہریاں اصل کا وٹھی پوइ تھورو کرے مانو ڈرائیندا ویا سسٹم کندو ویو مانو ॿिया अची विया ॿिए पासे जा बि कंहिंखे त 30-40 साल थिया आहिनि हिते ॿिज खाईंदा पिया वञनि, कंहिंखे त हींअर 7 साल 6 साल थी विया आहिनि, कंहिंखे त वॾो टाइम थियो आहे 45-46 जुमो नालो आहे हुनखे त 30-40 साल थिया आहिनि। दूसरी जानिब महकमा ज़राअत और महकमा मौसमियात की जानिब से इनके साथ किसी भी तरह का तावन या रहनुमाई नहीं की जाती। पान पोखिंदा पंहिंजी ज़मीन कहाँ लेके जाते हैं, कौन लेके जाता है आपसे? इधर पंजाब लेके जाते हैं और सिंध पूरा लेके जाता है, पंजाब लेके जाता है, बलूचिस्तान तक भी जाता है। में सुकाईंदा पोइ असां आयासीं, असां सिखंदे हाणे 30-35 साल असांखे थी विया आहिनि। बसि पोइ असां पाण पंहिंजे हिसाब सां असांखे 2 साल थी विया आहिनि हिते, 30-35 साल असांजो तजुर्बो थी वियो आहे। ज़रूरत इस अमर की है कि ज़राअत के शोबे को फ़रोग़ देने के लिए महकमा मौसमियात और ज़रई माहिरीन को चाहिए कि ज़राअत के शोबे में दिन रात काम करने वाले किसानों की रहनुमाई की जाए, ताकि वो कम से कम वक्त में और कम मेहनत और कम खर्चे में ज़राअत के शोबे में बेहतर से बेहतर अजनास की काश्त कर सकें, जिससे बर वक्त सब्जियों की काश्त हो सके और ज़रिए मुल्क की आवाम को कम रेट में मौसमी सब्जियाँ मिल सकें और किसानों को भी बेहतर उजरत मिल सके और मुल्क तरक्की करे। कैमरा टीम के साथ इशफाक सुलेरी, सांगड़।